देखिए, बुनियादी चीज़ है कि अभी जम्मू कश्मीर मुल्की पैमाने पर कई रीजन से खबरों में रहा। नंबर एक, 5 स्टेटों में चुनाव हुए देश में, उसके बाद में चुनावों का विश्लेषण भी आपके सामने आ रहा है, जिसमें कांग्रेस पार्टी ने ठीक ठाक तरीके से चुनाव लड़ा। पोल परसेंटेज की जहाँ तक बात है वो पहले से बेहतर हुआ, मगर आपके सामने है कि 3 स्टेटों में अल्टीमेटली नंबर्स नहीं बने सरकार बनने के लिए। तो तेलंगाना एक स्टेट थी जो बहुत ही टफ थी, उसमें 10 साल से एक रीजनल पार्टी का हुकूमत था, मगर उसके बावजूद लोगों ने उनके प्रोग्रामों को रिजेक्ट किया, उनकी पॉलिसीज़ को रिजेक्ट किया। कांग्रेस को वहाँ बड़े पैमाने के साथ में मतलब अक्सरियत में लाया और वहाँ पर कांग्रेस की सरकार बनी। छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान की लड़ाई हमारी आगे जारी रहेगी और उस पर कई सतह पर मतलब विश्लेषण हो रहा है, क्या कमी रही, क्या रीज़न रहे। उसके लिए कल वर्किंग कमेटी की मीटिंग भी है, डेफिनेटली वो मौजूई बहस वहाँ पर होगा। मगर उसके साथ साथ फिर जम्मू कश्मीर का एक अहम फैसला सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए से आया और जिस पर अलग अलग यहाँ पर नज़रियात पेश किए गए। मगर कांग्रेस का ये मानना है कि जिस टाइम पर हमारे पूर्वजों ने महात्मा गांधी जी के क़यादत में पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलाना आज़ाद, भीमराव अंबेडकर जैसे स्टालवार्ट्स के क़यादत में उस वक्त 370 के तहत जम्मू कश्मीर के इस स्ट्रेटजिकल एरिया में बसने वाले खत्ते के लिए कुछ स्पेशल गारंटीज़ यहाँ के अवाम को दी गई थी। मगर इंटीग्रेशन जो थी वो 1947 में ही हुई थी। आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले से अगर एक तरफ जम्मू कश्मीर के लोगों के मन में थोड़ी मायूसी है, ज़रूर वो अपनी कोई उम्मीद वहाँ रखते थे कि आज के हालात में भी वो गारंटीज़ हमारी जारी रहेंगी। मगर दूसरी तरफ से जिन्होंने 70 साल जिस आरएसएस ने, जिस बीजेपी ने, जिस नथुराम गोडसे के सोच रखने वालों ने पूरे देश को गुमराह किया था कि 370 की वजह से जम्मू कश्मीर एक अलग आइडेंटिटी रखता है, इसका विलय, इसका मर्जर नहीं हुआ है, वो कम से कम सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर किया है कि ऑलरेडी जम्मू कश्मीर का मर्जर हो चुका था, जम्मू कश्मीर का कंप्लीट अलायंस हिंदुस्तान के साथ हुआ था। सिर्फ 370 के तहत कुछ उस खत्ते को कुछ गारंटीज़ उनकी बेहतरी के लिए रखी गई थी। सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला दे चुका है उन गारंटीज़ के बारे में, जबकि सवाल था प्रोसीजर को लेकर। जो पिटिशन थी वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजर अडॉप्ट करने के लिए पिटिशन थी, उस पर शायद सुप्रीम कोर्ट उतना वाज़ेह नहीं कर पाया, उस पर साइलेंट रहा। जैसे तैसे कांग्रेस पार्टी ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तस्लीम करना ही है सबको, चूँकि हाईएस्ट कोर्ट है। मगर जो जम्मू कश्मीर की आज की रिक्वायरमेंट है, ये इसमें न तो हिंदू और मुसलमान है, न तो जम्मू और कश्मीर है, न तो सिख और ईसाई है। मिन जुमला जम्मू कश्मीर वासियों की जो डिमांड है वो है हमारी ज़मीन की सुरक्षा, हमारे हुकूक, हमारे रियासत में पैदा होने वाले जो जॉब्स है, जो नौकरियां हैं, वो जम्मू कश्मीर के बच्चों के लिए रिज़र्व रहें, और जो हमारा कल्चर है, जो हमारे रिसोर्सेज है, जो जम्मू कश्मीर में पैदा होते, उनका हक जम्मू कश्मीर के लोगों का ही होना चाहिए। वो चीज़ कांग्रेस देने वाली थी और ये वाज़ेह होना चाहिए बीजेपी इन हुकूक को लेने वाली है, चाहे उन्हें पार्लियामेंट के ज़रिए लिया या सुप्रीम कोर्ट से ठप्पा मरवाया। इसके आगे कांग्रेस पार्टी CWC ऑलरेडी 5 अगस्त 2019 की रेजोल्यूशन में ये कमिटमेंट दे चुकी है जम्मू कश्मीर वासियों को। हमने उसी को रिटरेट किया अभी 3 दिन पहले जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस कमेटी की एग्जीक्यूटिव और पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी ने। हमने उसमें बाज़ाब्ता एक एश्योरेंस तैयार की कि कांग्रेस जिस वक्त भी पावर में आएगी
اور ہم جموں کشمیر واسیوں کو یہ زمین، جاب، کلچر آئیڈینٹی اور ہمارے ریسورسز کی گارنٹی ود ان جموں کشمیر کے لوگوں کو رکھیں گے، اور وہ ہمارا نیا لاہ عمل ہے، اور یہ لے کر ہم جموں کشمیر کے ہر کونے کونے میں جائیں گے، اور یہ کانگریس ہی کر سکتی ہے۔ اب جموں کشمیر کے لوگوں کو یہ بھی سمجھ آیا، کچھ ریجنل پارٹیز جو پیچھے 70 سال سے کہہ رہی تھی کہ میری وجہ سے یہ گارنٹی، میری وجہ سے یہ سرکشا، آج وہ واضح ہوا کہ جو کچھ ہو سکتا ہے پارلیمنٹ سے ہو سکتا ہے، اور پارلیمنٹ میں جس کی میجارٹی ہوگی وہی کر سکتا ہے۔ کل بی جے پی نے میجارٹی حاصل کی، تب جا کر وہ ہمارے بارے میں جائز، جمہوری یا غیر جمہوری طریقے سے فیصلہ لے چکے۔ آنے والی لڑائی 2024 میں بی جے پی ورسز انڈیا الائنس، جو آپ نے کل دیکھا کہ پورے 28 پارٹیز کا ایک مسودہ تیار ہوا، جس کے تحت میں سیٹ شیئرنگ کا بھی ہوگا، ایجنڈا آف الائنس بھی طے ہو رہا ہے، اور پورے دیش میں اس ایجنڈے میں جموں کشمیر کا یہ تحفظ، زمین، جاب، کلچر اور ریسورسز کا، یہ بھی اس میں ایجنڈا ہوگا۔ اور اس میں کوئی بھی چیز اینٹی نیشنل نہیں ہے، جو 370 کو مطلب دیش کو گمراہ کر کے غلط طریقے سے پیش کیا گیا، اور یہ جو گارنٹیز ہے یہ آنے والے وقت میں ہندوستان کے آئین کے تحت ہی، جو ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، جموں کشمیر اور ریسٹ آف دی کنٹری کو بھی یہ ضرور چاہت ہوگی کہ جموں کشمیر ایک پسماندہ علاقہ ہے اور پہاڑوں کے اندر گرا ہوا علاقہ ہے، یہاں پر جو تحفظات ہے اس میں ہندوستان بھی سپورٹ کرے، ہندوستان کی 28 پارٹیاں سپورٹ کریں گی، تو وہ ایک مسودہ آگے کے لیے تیار ہوگا۔ اس لیے آج کے دن پر میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا جموں کشمیر واسیوں کو کہ اب آپ آنے والے وقت میں 2024 کو لے کر، چاہے اسی میں اسمبلی چناؤ بھی ہو سکتا ہے، چونکہ وہ بھی کلیئر کیا ہے سپریم کورٹ نے، اب جو چیز جمہوری طریقے سے حکومتوں کو طے کرنا تھا نہیں کر پائے، نہیں انصاف دے پائے ٹائملی جموں کشمیر کو، اب سپریم کورٹ نے ٹائم باؤنڈ کر دیا۔ انہوں نے الٹیمیٹ کہا کہ 30 سپٹمبر سے پہلے چناؤ ہونا چاہیے۔ ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے ساتھ جموں کشمیر واسیوں کو چناؤ دو، ان کو اپنی سرکار بنانے کا موقع دو، اور ساتھ میں جو اربن لوکل باڈیز اور پنچایتوں کو آپ کالا دم کر رہے ہو، جن کا ڈیو ٹائم تھا، وہ سارے لیئر کے چناؤ جموں کشمیر واسیوں کو ملنے چاہیے، تاکہ ایک جمہوریت بھی دکھائی دے اور لوگوں کے ہر لیول کے مسئلے بھی آگے بڑھے۔ ورنہ جس طرح سے بی جے پی یہاں پر اس خطے میں، اس ریجن میں، اس اسٹیٹ میں، اس یو ٹی میں جمہوریت کا نام نشان مٹا رہی ہے، ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں، اور کانگریس پارٹی ان سارے اداروں کو واپس قائم کرنے کے لیے ایک جدوجہد کرے گی، اور سرکار کو تنبیہ کرے گی کہ آپ ٹائملی، صحیح ٹائم پر سارے انسٹیٹیوشنز کا چناؤ کرو، لوگوں کو اپنی نمائندگی۔ آلریڈی اس پر 4 میٹنگز پہلے ہو چکی، کل کی جو میٹنگ تھی وہ زیادہ اہم تھی، اور جس طرح سے تمام اس میں اسٹیک ہولڈر جو تھے، انہوں نے کل کے مسودے کو لے کر، کل کے فارمولاز کو لے کر اپریشیٹ کیا، اور میں سمجھتا ہوں اس میں امپارٹنٹ اور مضبوط اسٹیک ہولڈرز ہے، چاہے وہ ممتا بنرجی ہو، چاہے وہ تامل ناڈو ہو، چاہے وہ دلی کا چیف منسٹر ہو، چاہے وہ نتیش کمار ہو، چاہے وہ شرد پوار ہو، یہ جو بڑے اسٹیک ہولڈرز ہیں جن کے پاس ایک بڑا ایریا ہے، تو میں پوری امید رکھتا ہوں کہ ایک مسودہ پورے دیش کے سامنے جلد آئے گا، اور سیٹ شیئرنگ ہوگا، کمفرٹیبلی ہوگا، اس میں کوئی ہچ نہیں آئے گا۔ ہماری کوشش ہے بی جے پی اور ان کے ہمراہ جو لوگ ہیں، جو ان کا الائنس ہے، ان کا بھی کاغذی طور دکھانے کو 36 پارٹیوں کا الائنس ہے، وہاں اکیلے بی جے پی نہیں ہے، اگر جموں کشمیر کی بھی کوئی پارٹی ان کے ساتھ میں ہوگی، ایک طرف وہ ہوں گے، ایک طرف ہمارے اس انڈیا الائنس کی طرف سے ہر پارلیمنٹ میں ایک ہی کینڈیڈیٹ ہوگا، اور تاکہ لوگوں کو ووٹ ڈیوائیڈ کرنے کا کوئی چانس نہ رہے، وہ سارے مل کر کے ایک نشان، ایک کینڈیڈیٹ پر اپنا ووٹ کریں گے، تبھی ممکن ہے کہ 2024 میں بھارت میں تبدیلی آئے گی، ایک خوشگوار سرکار پیدا ہوگی جو لوگوں کے مسئلوں کو آگے بڑھائے گی۔ میرے خیال سے ہم سے زیادہ وہ مطلب جو 5 سال سے یا 10 سال سے مرکز میں حکومت ہے، اس کی ہیٹ وہ ہم سے زیادہ محسوس کر رہے ہیں۔ کانگریس تو آمنا سامنا ہے ہی، مگر ان کا جو کبھی کبھار تھوڑی یاری دوستی ان کے ساتھ رہتی تھی، ان کے ساتھ چلنا پھرنا بھی انہوں نے چلایا، اس کے باوجود جو وہ فیس کر رہے ہیں میرے خیال سے بہتر سمجھتے ہیں، تو اس لیے سوچ یہی ہے، کل کی میٹنگ کا یہی ہے کہ اس میں کیوں کیسے نہیں ہے،
हर एक को अपना शेयर मिले, जिसको जहां बनता होगा जायज़ तरीके से, जिसका वहाँ क्लेम बनता होगा उसको वहाँ एकोमोडेट किया जाएगा। कोशिश की जाएगी कि सारे लोग मिल करके एक मिशन पर काम करें। क्या अलायंस का डिज़ाइनर है, इनिशिएटर है, इसलिए ये मीडिया की खबर है, अंदर से ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि मीडिया में कई चैनल्स हैं जिनको पीछे से दबाव होता है। तो वरना फर्स्ट क्लास न्यूज़ कल की इंडिया अलायंस में निकली कि ये अब मोदी वर्सेस कई जगह पर खरगे जी का नाम भी आया, और एनडीए वर्सेस इंडिया अलायंस तैयार है 2024 को खेलने के लिए। सर सीडब्ल्यू देखिए, अभी तो मुझे नहीं लगता है कि फर्स्ट हैंड पर सीडब्ल्यूसी में कश्मीर होगा, बल्कि पहले होगा 5 स्टेटों का चुनाव और आने वाले लोकसभा चुनावों की रणनीति। ये दो तो अहम होंगे, मगर उसके अलावा अलग से जम्मू कश्मीर के कुछ दर्जन 2 दर्जन सीनियर लीडर्स को ऑन कार्ड से, चाहे इसी दिसंबर के लास्ट वीक में या जनवरी के फर्स्ट वीक में, अपनी क़यादत के साथ कांग्रेस पार्टी के सीनियर लीडर्स की डिस्कशन है। उसमें हम अपना लाएअमल तय करेंगे कि हमें जम्मू कश्मीर खित्ते में लोकसभा में कैसे चलना है, और असेंबली अगर साथ होता है उसमें कैसे चलना है, और जो छोटी इकाइयों का चुनाव होना है उसके लिए हमें टॉप टू बॉटम कैसे इस खित्ते को आगे बढ़ाना है। वो एक